चाइना बेशक ही सुई से लेकर गाड़ियों तक तमाम चीजें बनाकर दुनिया में भेजता है, लेकिन इसके खुद के पास एक ऐसी चीज की कमी है जो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के पास है। 2 अप्रैल 2025 को अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में एक बहुत बड़ा रेड कार्ड लेके मीडिया के सामने आते हैं। इस रेड कार्ड में कुछ कंट्रीज के नाम और आगे उनका टैरिफ रेट लिखा था। प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक एक करके तमाम कंट्रीज का रेट पढ़कर सुनाया और उसके साथ ही पूरी दुनिया में एक खौफ की लहर फैल गई। अमेरिका समेत पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केट्स क्रैश कर गई, क्योंकि ये इशारा था एक बहुत बड़ी जंग का, एक ऐसी जंग जहां हथियार होगा पावर और उस हथियार का एम्यूनेशन होगा पैसा। जी हाँ, इसे हम ट्रेड वॉर या टैरिफ वॉर भी कह सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसी इनडायरेक्ट चाल चली जो दुनिया की सबसे ताकतवर ट्रेड कंट्री चाइना को घुटनों के बल लाकर खड़ा कर सकती है। अगर ये ट्रेड वॉर होती है तो इसमें किसका पलड़ा भारी होगा, चाइना या फिर अमेरिका? ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, इस मामले को सही से समझने के लिए हम पहले टैरिफ के बारे में जानते हैं। ज्यादातर लोग ये समझ रहे हैं कि शायद टैरिफ दूसरी कंट्रीज पर लगने वाला कोई टैक्स है, पर असल में ये एक तरह की इम्पोर्ट ड्यूटी है जो सिर्फ अमेरिका में इम्पोर्ट होने वाले प्रोडक्ट्स पर लगेगी। यानी अगर अमेरिका ने इंडिया पर 26% का टैरिफ लगाया है तो इसका मतलब है कि जो प्रोडक्ट्स इंडिया से आएंगे उन पर अमेरिका में 26% का टैक्स लगाया जाएगा। इसी तरह डोनाल्ड ट्रंप की लिस्ट के मुताबिक पाकिस्तान पर 29% का टैरिफ लगा और लिस्ट में सबसे ऊपर चाइना का नाम लिखा था जिस पर 34% टैरिफ लगा। टैरिफ या इंपोर्ट ड्यूटी लगाना कोई एबनॉर्मल बात नहीं है। हालांकि इसी लिस्ट में देखा जाए तो इंडिया ने अमेरिका पर 52%, पाकिस्तान ने 58% और चाइना ने 67% का रेट ऑलरेडी लगाया हुआ है। टैरिफ का फायदा किसी भी कंट्री के लिए प्रोडक्ट्स पर टैक्स लगाकर पैसा कमाना नहीं होता, बल्कि ये तरीका होता है अपनी लोकल इंडस्ट्री को बचाने का। मिसाल के तौर पर हार्ले डेविडसन, जो अमेरिकन मोटरसाइकिल का एक प्रीमियम ब्रांड है, जब ये बाइक अमेरिका से इंडिया में आती है तो इस पर इंडियन सरकार 100% टैक्स लगाती है। मान लें कि हार्ले डेविडसन के किसी मॉडल की प्राइस 1.5 लाख है और अगर इंडिया में इस पर टैक्स नहीं लगाया जाता तो ये बाइक इंडिया में लोकली बनने वाली रॉयल एनफील्ड की कीमत पर ही मिलने लगेगी। तो अब कस्टमर्स को जब एक ही प्राइस में दोनों बाइक्स मिलेगी तो हर कोई अमेरिकन ब्रांड की बाइक लेना पसंद करेगा। इससे होगा ये कि इंडिया की लोकल बाइक इंडस्ट्री को काफी नुकसान होगा। इसीलिए टैरिफ या इंपोर्ट टैक्स लगाकर बाहर से आने वाली बाइक्स को जानबूझकर महंगा किया जाता है। इसके कई फायदे सामने आते हैं। एक तो लोकल इंडस्ट्री चलती रहती है, दूसरा फॉरेन एक्सचेंज की बचत भी होती है, क्योंकि जाहिर है जो अमेरिकन बाइक इंपोर्ट करेगा उसे घूम फिर कर US डॉलर ही अमेरिका भेजने होंगे और ये US डॉलर इंडिया की फॉरेन करेंसी की सेविंग्स में कमी पैदा करेगा। अब क्योंकि टैरिफ अमेरिका ने लगाया है तो इसका मतलब है कि दूसरी कंट्रीज से जो सामान अमेरिका जाता है वहां उन पर टैक्स लगेगा और वो चीजें अमेरिका में महंगी होंगी, जिसकी वजह से अमेरिका में उनकी सेल कम होगी और लोग वहीं की लोकली मैन्युफैक्चर्ड चीजें खरीदना चाहेंगे। जैसे इंडिया और पाकिस्तान से कपड़ा अमेरिकन मार्केट्स में जाकर सेल होता है, लेकिन ये कपड़ा वहां पर भी बन सकता है। टैक्स लगने की वजह से इंडिया और पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री की सेल में कमी देखी जाएगी। पर ट्रंप के लगाए जाने वाले टैरिफ से सबसे ज्यादा जो अफेक्ट होने वाला है वो है चाइना। बल्कि ये भी कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप को असल में टारगेट ही चाइना को करना था। ऐसा इस वजह से है क्योंकि ईयर 2000 तक अमेरिका के प्रोडक्ट्स पूरी दुनिया में जाते थे। जो स्टेटस अभी चाइना के पास है वही स्टेटस पहले अमेरिका के पास होता था। लेकिन वक्त के साथ साथ सिर्फ अमेरिका ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया का बिजनेस चाइना अपने पास ले गया। छोटी से छोटी चीज भी अब चाइना में बनती है और दुनिया के कोने कोने में एक्सपोर्ट होती है। सस्ती लेबर होने की वजह से चाइना को कोई भी प्रोडक्ट इतना सस्ता पड़ता है कि वो आसानी से इंटरनेशनल मार्केट प्राइस के साथ मुकाबला कर सकता है। ग्लोबली देखा जाए तो चाइना तकरीबन पूरी दुनिया पे ही अपनी प्रोडक्ट्स की वजह से छाया हुआ है और लोकल इंडस्ट्री खत्म होती जा रही है। सिर्फ अगर USA और चाइना की ट्रेड को देखा जाए तो ईयर 2000 में अमेरिका ने 80 अरब डॉलर्स के गुड्स चाइना से इंपोर्ट किए और उसी साल चाइना ने अमेरिका से 10 अरब डॉलर्स के गुड्स। और अभी 2025 की कंडीशन ये है कि अमेरिका चाइना से 440 अरब डॉलर्स का सामान हर साल मंगाता है, जहां चाइना अमेरिका से सिर्फ 145 अरब डॉलर्स का सामान मंगाता है।
ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ یہ ٹریڈ ایکول ہونی چاہیے، یعنی اگر ہم چائنا سے 440 ارب کا سامان خرید رہے ہیں تو چائنا کو بھی اتنا ہی خریدنا چاہیے، جبکہ یہاں پر 295 ارب ڈالرز کا ڈفرنس آ رہا ہے اور اسی ڈفرنس کو ٹریڈ ڈیفیسٹ کہتے ہیں۔ اسی ٹریڈ ڈیفیسٹ کو برابر کرنے یا کم کرنے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے چائنا کو ٹارگٹ کیا ہے۔ اس سے ہوگا یہ کہ چائنا سے آنے والی پروڈکٹس جس میں سب سے زیادہ اسمارٹ فونز شامل ہیں، ان کی پرائس امریکہ میں کافی حد تک بڑھ جائے گی، اور ان اسمارٹ فونز میں بھی خاص کر ایپل آئی فون جو اصل میں ہے تو امریکن پروڈکٹ لیکن بنتی چائنا میں ہے۔ جب یہ پروڈکٹس چائنا سے منگانے پر مہنگی پڑیں گی تو ان کی انڈسٹریز چائنا سے ختم ہو کر واپس امریکہ میں شفٹ ہوں گی۔ یہی ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں، پر چائنا نہیں۔ آپ صرف یہ دیکھیں کہ امریکن ٹیک جائنٹ ایپل کے جتنے بھی پروڈکٹس ہیں، آئی فون سے لے کر ایپل واچ تک، وہ موسٹلی چائنا میں بنتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹیسلا کی گاڑیاں، ڈیل اینڈ ایچ پی کے لیپ ٹاپس، نائکی اینڈ اسکیچرز کے جوتے، لاجی ٹیک اور گوپرو کی ایسیسریز، بلیک اینڈ ڈیکر اور اسٹینلے کے پروڈکٹس، اور یہاں تک کہ میٹیل یا ہیسپرو جیسے امریکن کمپنیز کے کھلونے تک بھی چائنا میں بنتے ہیں۔ اگر یہ تمام کمپنیز اپنے اپنے پلانٹس چائنا سے وائنڈ اپ کر کے واپس امریکہ آ جائیں تو امریکہ کو ہر سال چائنا سے قریب 200 ارب ڈالرز کا سامان کم منگوانا پڑے گا، اور ٹریڈ ڈیفیسٹ 295 سے کم ہو کر صرف 80 یا 90 ارب ڈالرز تک رہ جائے گا۔ پر بے شک امریکہ کو ایک طرف فائدہ تو ہوگا، لیکن امریکہ میں پروڈکشن کاسٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ پروڈکٹس زیادہ مہنگے پڑیں گے اور گھوم پھر کر ان کمپنیز کا ہی نقصان ہوگا۔ پر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ چائنا کی مونوپولی ہر قیمت پر توڑنا چاہتے ہیں، پھر بے شک ان کو خود ہی نقصان کیوں نہ اٹھانا پڑے۔ دوسری طرف چائنا بھی نہیں چاہتا کہ ایسا ہو، اور اسی وجہ سے جب ٹرمپ نے چائنا کی پروڈکٹس پر ٹیکس بڑھا دیا تو چائنا نے بھی امریکن پروڈکٹس پر مزید ٹیکس لگا دیے، اور اب یہ معاملہ ایک ٹریڈ وار کی شکل اختیار کرتا دکھ رہا ہے۔ نہ ہی چائنیز پریزیڈنٹ پیچھے ہٹ رہے ہیں، نہ ہی ڈونلڈ ٹرمپ کا کوئی ارادہ لگ رہا ہے۔ دونوں کنٹریز نے ایک دوسرے پر اتنے زیادہ ٹیکسز لگا دیے ہیں کہ چائنا سے اگر کوئی چیز $10 کی آتی ہے تو اب وہ ڈبل قیمت پر آنے لگے گی، اور چائنا میں بھی کچھ ایسا ہی حال ہے۔ پر یہاں دیکھنا یہ ہے کہ ان دونوں پاورز میں پلڑا کس کا زیادہ بھاری ہے۔ اس ٹریڈ وار میں جو دیر تک سروائیو کر گیا، جیت اسی کی ہے۔ دیکھا جائے تو امریکہ چائنا سے زیادہ تر ٹیک آئٹمز امپورٹ کرتا ہے، یعنی موبائل فونز، لیپ ٹاپس، الیکٹرانکس یا پھر کھلونے۔ اگر یہ پروڈکٹس کچھ عرصے تک امپورٹ نہ بھی کی جائیں تو امریکہ کو اتنا زیادہ فرق نہیں پڑے گا، یا اگر کسی اور کنٹری سے یہ پروڈکٹس امپورٹ کی جائیں تو زیادہ سے زیادہ یہ تھوڑی مہنگی پڑیں گی۔ لیکن چائنا امریکہ سے ایک ایسی چیز منگاتا ہے جس کے بغیر چائنا کا گزارا بہت مشکل ہے۔ جی ہاں، اور یہی پروڈکٹ شاید آنے والے مہینوں میں چائنا کے لیے بڑا مسئلہ کھڑا کر سکتی ہے۔ آئیے جانتے ہیں۔ چائنا کی ٹوٹل پاپولیشن 141 کروڑ ہے، یعنی امریکن پاپولیشن سے 315% زیادہ۔ اس زیادہ پاپولیشن کو فیڈ کرنے کے لیے ظاہر ہے کھانا بھی زیادہ ہی چاہیے، اور سب سے بیسک چیزیں ہیں ویٹ اور رائس۔ پر مسئلہ یہ ہے کہ چائنا کے پاس ایگریکلچر لینڈ اپنے پورے ایریا کا صرف 13% ہے، یعنی ہر چائنیز سٹیزن کے لیے صرف 0.23 ایکڑز۔ اس زمین پر زیادہ تر صرف گندم اور چاول کیے جاتے ہیں تاکہ بیسک کھانے کے آئٹمز باہر سے نہ منگوانے پڑیں۔ پر یہ تو رہے صرف بیسک آئٹمز۔ چائنا میں سور کا گوشت بہت زیادہ کھایا جاتا ہے، اتنا زیادہ کہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ سور کی فارمنگ چائنا میں ہی ہوتی ہے۔ ایئر 2024 کے ریکارڈز کے مطابق چائنا میں 40 کروڑ سے بھی زیادہ سور ہیں، یعنی امریکہ میں انسانوں کی آبادی سے بھی زیادہ چائنا میں سور پائے جاتے ہیں۔ پوری دنیا کی پورک کنزمپشن ایک طرف اور چائنا کی ایک طرف۔ اب ظاہر ہے ان 40 کروڑ سوروں کو کھانے کے لیے بھی کچھ تو چاہیے، جس کے لیے ان کو کارنز دیے جاتے ہیں شوگر کے لیے، اور سویا بینز دیے جاتے ہیں پروٹین کے لیے۔ ان کی فیڈ میں 60% کارنز جبکہ 40% سویا بینز ہوتے ہیں۔ کارنز کی 80% پروڈکشن چائنا میں ہی ہوتی ہے، جبکہ باقی